लें जी, पूरे मुल्क के साथ नहीं बल्कि इंटरनेशनल मीडिया के साथ भी एक प्रैंक हुआ। इमरान खान साहब की शिफा अस्पताल मुंतकिली की खबरें चल गईं, कंफर्मेशंस आ गईं। उसके बाद अब जो पिंडोरा बॉक्स खुला है वो पूरी दुनिया को हैरान करने के लिए काफ़ी है कि इमरान खान को शिफा अस्पताल लाया ही नहीं गया और जो कॉन्वॉय था उस कॉन्वॉय में इमरान खान थे ही नहीं। पिम्स अस्पताल मुंतकिली की अता तारड़ साहब ने अनाउंसमेंट कर दी। इमरान खान साहब की हमशीरा ने एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें इमरान खान साहब के जाती मुआलिज भी थे। दोनों ने कुछ बहुत बड़े इंकशाफात किए, लेकिन असल सवाल यह है कि रात भर इमरान खान के साथ क्या होता रहा। अडियाला जेल से पिम्स, पिम्स से वापस अडियाला, ये सफर और इस सफर के दौरान क्या कुछ हुआ, अब व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, और तौहीने अदालत की तलवार अब आखिर किस पर लटक रही है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत को एक्यूज कर रही है अदालत की तौहीन पर, तो वहीं दूसरी जानिब हुकूमत अब कह रही है कि पीटीआई ने सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और अदालत के अहकामात को हवा में उड़ा दिया। तो इस वक्त गेम जो है वो फंस चुकी है। लेकिन जो एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं कि रात भर क्या होता रहा, ये आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। नाज़रीन कराम, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। बगैर वक्त ज़ाया किए जल्दी जल्दी डेवलपमेंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। हम रात को अडियाला जेल से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल का सफर कवर करने के लिए इस्लामाबाद और रावलपिंडी की सड़कों पर मौजूद रहे। शिफा हॉस्पिटल के बाहर के मनाजिर भी दिखाए। अब गवर्नमेंट जो है उसने ऑफिशियली ये अनाउंसमेंट कर दी है। पहले से हुकूमती जराए के थ्रू ये खबर आई और अब हुकूमत जो है उसने तस्दीक कर दी कि भाई कैदी जो है उसको हम अडियाला जेल से लेकर आए 20 और 21 अगस्त की दरमियानी शब, और उसका पिम्स अस्पताल में तिब्बी मुआयना करवाया। जिसके बाद हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद जो है वो तो होना था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के इर्द गिर्द मौजूद थे। सिक्योरिटी सूरत हाल थी जिसकी वजह से हम इमरान खान को पिम्स अस्पताल लाए, यानी हुकूमत ने एक दलील तैयार कर ली है। अलबत्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से लगातार बार बार अपने कारकुनान को, सपोर्टर्स को, हिमायतियों को यह कहा गया कि आपने शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के आसपास नहीं आना, बराए करम आप ये इलाज जो है इमरान खान साहब का होने दें और ये मामला जो है इसमें एक बहाना मिल जाएगा उन्हें। और एग्जैक्टली वही हुआ। बल्कि हम जब वहां पर कवर कर रहे थे तो हमने बाहर कारकुनों से ये इंटरेक्ट किया। उन्होंने कहा नहीं जी हम आए हैं, हमने नहीं सुनना ही किसी की बात, हमने यहीं पर अपने जो लीडर है उसके काफिले की एक झलक हासिल करनी है। लेकिन फिर उसमें जो असल गेम डली है नाज़रीन कराम, वो अडियाला जेल में डॉक्टर फैसल और इमरान खान साहब की हमशीरा हु वाज सपोज्ड टू बी विद इमरान खान और अदालत के हुक्म में भी मौजूद है कि उनकी मौजूदगी में तिब्बी मुआयना हो, असल गेम वहां पर डलती है। अब सिचुएशन जो है उसे एनालाइज करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखना है। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें इमरान खान साहब जो है उनकी हमशीरा, उन्होंने ये बताया कि अडियाला जेल से उन्हें ले जाया गया, उनके फ़ोन वहीं पर रख लिए गए अडियाला जेल के अंदर, और इमरान खान की हमशीरा को एक अलग कॉन्वॉय के अंदर पिम्स अस्पताल पहुंचाया गया। और इमरान खान साहब जो हैं उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल ले जाया गया। और शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में डॉक्टर फैसल जो हैं वो चंद घंटे बैठे रहे। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद पूछते थे कि इमरान खान साहब कहाँ हैं, तो डॉक्टर फैसल को ये बताया जाता था कि इमरान खान जो है वो आ रहे हैं, उनका कॉन्वॉय रास्ते में है, वो पहुंच जाएंगे, यहाँ पे उन्होंने पहुंच जाना है, आप इंतजार करें। और फिर सुबह 5 बजे डॉक्टर फैसल को बता दिया गया कि इमरान खान का तिब्बी मुआयना पिम्स के अंदर हो गया जी, और आप जो है वो यहीं से अब वापस चले जाएं, आपका काम जो है वो मुकम्मल हो गया, तो अब आपकी जरूरत नहीं रही। पिम्स में एक डिफरेंट एपिसोड चल रहा था। इमरान खान साहब की हमशीरा ये कहती हैं कि वो गाड़ी में बैठी थी, लाइटें ऑफ थी, मोबाइल फोन इमरान खान की हमशीरा का भी अडियाला जेल में ही तहवील में था, क्योंकि वहां से गवर्नमेंट अपनी तहवील में उन्हें पिम्स अस्पताल लाई थी। अब इमरान खान साहब जो है उन तक डॉक्टर साहिबा को कैसे ले जाया गया, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो कहती है कि जी मोबाइल फोन की लाइटों को जला के जो वहां पे स्टाफ था उनकी ओपीडी में से एक दफ्तर में ले जाया गया। वहां पे इमरान खान थे, इमरान खान को नहीं पता था कि मैं यहां पर आऊंगी, तो वो बड़े हैरान भी हुए, खुश भी हुए और कहते हैं 10 महीने बाद मैं तुमसे मिल रहा हूं। फिर इमरान खान साहब का चेकअप वगैरह वहां पे डॉक्टर्स ने किया, फिर आई स्पेशलिस्ट के पास लेकर गए। आई स्पेशलिस्ट ने इमरान खान साहब से पूछा आप कौन से ड्रॉप्स यूज कर रहे हैं, तो इमरान खान साहब ने कहा मुझे नाम नहीं
یاد تو خان صاحب کی بہن نے کہا آپ کو نہیں یاد, آپ نے لکھ کر دیا, آپ کو پتا ہونا چاہیے, تو اس پر خاموشی چھا گئی. یہ اب ان کا ورژن ہے obviously what happened in that room. اچھا پھر خان صاحب نے کہا میرا تو بلڈ پریشر بھی نارمل رہتا ہے. ڈاکٹرز نے کہا, عمران خان صاحب نے کہا مجھے سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے, مجھے 10 مہینے سے ظلم کر رہے ہیں, کسی سے ملنے نہیں دیتے, ٹی وی نہیں ہے, کتابیں نہیں ہیں اور قید تنہائی ہے. تو ڈاکٹرز نے کہا خان صاحب آپ کا بلڈ پریشر اوپر چلا جائے گا, ذرا غصے میں کم بات کریں. تو خان صاحب نے کہا میرا بلڈ پریشر اوپر جاتا ہی نہیں ہے. اچھا ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہوئی کہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ نے یہ ساری باتیں تو کی, لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہہ دیا کہ عمران خان بالکل فٹ ہیں. اب شاید یہ ایک جملہ ایسا ہے جس کا استعمال شاید حکومت کرے اور کہے کہ جی دیکھ لیں عمران خان کی بہن نے بھی کہہ دیا کہ عمران خان فٹ ہے. اب گورنمنٹ جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی انہوں نے گارنٹی دی تھی کہ کوئی پولیٹیکل بیان بازی نہیں ہوگی, کوئی سیاسی بیان نہیں آئے گا. سہیل آفریدی صاحب کو بھی یہ بتا دیا گیا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اب مزید شدت کے ساتھ اپنی یہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اسے تم جاری رکھو. تو اب سینیریو میں یہی سمجھ آ رہا ہے کہ گورنمنٹ نے ایک اپنے لیے دلیل بنائی ہے. گورنمنٹ عدالت کے اندر ریویو انہوں نے دوبارہ فائل کر دیا بائی دی وے, جو کل اعتراضات لگا کر واپس ہوا تھا. پاکستان تحریک انصاف توہین عدالت فائل کر دے گی, ٹھیک ہو گیا جی. عدالت کے اندر حکومت کہے گی کہ انہوں نے سیاسی بیان بازی کی اور انہوں نے پریس کانفرنس کی, ہم نے تو شفا لے جانا تھا. پاکستان تحریک انصاف کا کارکن وہاں پر باہر بڑی تعداد میں موجود تھا, تو سیکیورٹی کنسرن تھا, ہم نے تو قیدی کی سیکیورٹی کو دیکھ کر یہ کیا. حکومت یہ دلیل عدالت کے اندر پیش کر کے اپنے آپ کو توہین عدالت کی کارروائی سے بچائے گی, اور جواباً عمران خان صاحب کی ہمشیرہ اور ڈاکٹر جو ہیں ان کے اوپر توہین عدالت کی جو کارروائی ہے وہ انیشیٹ کروانے کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس وقت کوشش کر سکتی ہے, جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اب اصل کہانی کیا ہے ناظرین کرام, ایک جانب تو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر اب ایک مرتبہ پھر بہت زیادہ پریشر ہے کہ بھائی اب ذرا شدت کے ساتھ آپ سڑکوں پہ نکلیں. سہیل آفریدی صاحب نے بھی کوئی بڑا اعلان نہیں کیا, وہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس چل رہا ہے, اس میں کیا ڈسکس ہوتا ہے, اسمبلیوں سے استعفے ہوتے ہیں, لانگ مارچ جو 27 ستمبر کو ہے کیا اس سے پہلے کر دی جاتی ہے, یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر, لیکن الٹیمیٹلی اب عدالت میں کیا وہی بینچ بنا رہے گا, یہ بڑا اہم سوال ہے. پاکستان تحریک انصاف اور حکومت یا نظام کے درمیان جو ایک افہام و تفہیم, اچھا اس میں بہت سے ہمارے دوست ہیں وہ یہ نیریٹو ضرور بنا رہے ہیں کہ عمران خان اپنی مرضی سے شفا ہاسپٹل نہیں گئے. البتہ عمران خان صاحب کی بہنوں کی پریس کانفرنس اس بیانیے کی نفی کرتی ہے. عمران خان صاحب کی بہن کو جب بتایا گیا کہ آپ کا یہ رائٹ ہے, آپ شفا ہاسپٹل جا سکتے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ وہ خوش ہوئے, ہی واز ہیپی کہ چلے ٹھیک ہے, میرا علاج جو میرا رائٹ ہے اس طریقے سے ہونا چاہیے. تو یہ تاثر دینا کہ جی عمران خان خود ہی نہیں چاہتے تھے, یہ تو پھر گورنمنٹ کو کلین چٹ آپ دے رہے ہیں خود ہی. آلدو آپ ایک نیریٹو ضرور بنا رہے ہیں کہ ڈیل کا تاثر نہ چلا جائے, اس لیے عمران خان نے کہا میں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل نہیں جاتا. وداؤٹ اینی انفارمیشن یہ لوگ کلیمز کر رہے ہیں, لیکن اس سے تو پھر گورنمنٹ کو کلین چٹ مل گئی. پھر تو گورنمنٹ کہے گی ٹھیک ہے جی ہم نے لے کے جانا تھا, وہ خود نہیں گئے, تو پھر توہین عدالت تو بنتی نہیں ہے. پھر لانگ مارچ کا کیا ضرورت ہے اگر عمران خان صاحب بالکل فٹ ہے, تاثر کیا ہے, اسٹرگل کس چیز کے لیے ہے, مطالبات کیا ہیں. تو وہ ایک تھوڑی سی کنفیوژن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے نیریٹو میکرز, پاکستان تحریک انصاف کی سینٹرل لیڈرشپ, اس کے درمیان بھی آئی ول بی ویری آنیسٹ ایک نیریٹو کا فقدان جو ہے وہ اچھا خاصا اس وقت نظر آ رہا ہے. اچھا اب اس سارے سینیریو کے اندر عمران خان صاحب کی بہنوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں. اب اس پریس کانفرنس کے حوالے سے میں چلیں پی ٹی آئی کا بھی موقف بتا دیتا ہوں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے توہین عدالت نہیں کی, ہم نے سیاسی بیان بازی نہیں کی, ہم نے تو صرف روداد سنائی ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. ہم نے تو ابھی سیاست پہ بات ہی نہیں کی, ہم نے تو ابھی سیاسی بات ہی نہیں کی, ہم نے تو یہ بتایا کہ عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کس طرح سے ہوئی, ہم نے تو صرف یہ بتایا. البتہ اس میں ایک اور آپشن, یہ لیگل آپشن یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف یہی ساری باتیں جو ہیں یہ عدالت میں ایک تحریری جواب کی صورت میں جمع کروا دیتی, جو کہ وہ کروائیں گے بھی, کہ بھائی یہ ہوا, ڈاکٹر فیصل بتائیں گے میرے ساتھ یہ گیم ڈالی انہوں نے, مجھے ایک کانوائے کے اندر بٹھا کے شفا لے گئے, مجھے لگا خان صاحب کو وہاں پر لایا جا رہا ہے, ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ کو پمز لے جایا گیا. اچھا ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ کو لگ رہا تھا کہ پمز اس لیے لائے ہیں کہ یہاں پہ ایک روٹین کا گورنمنٹ والا چیک اپ ہو, اس کے بعد شفا لے جایا جائے, لیکن پھر خان صاحب